अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का हमारा टॉपिक है आर्टिकल 17 कानून शहादत ऑर्डिनेंस 90 कानून शहादत आर्डर 1984। अब इसमें आर्टिकल 17 है कम्पिटेंस एंड नंबर ऑफ विटनेसेस के कितने गवाह किस मुकदमे के लिए ज़रूरी हैं। पहले मैं इसकी आपको वर्डिंग पढ़ देता हूँ, फिर देख लेते हैं इसमें कि फर्दर क्या रिक्वायरमेंट है, किस मुकदमे के लिए गवाह कितने ज़रूरी हैं। आर्टिकल 17 की जो वर्डिंग है, द कम्पिटेंस ऑफ ए पर्सन टू टेस्टिफाई and the number of witnesses required in any case shall be determined in accordance with the injunctions of Islam as laid down in the Holy Quran and Sunnah। अब इसमें ये जो इसका आर्टिकल 17 सब सेक्शन 1 में ये बात कही गई है कि अकॉर्डिंग टू कुरान एंड सुन्ना के मुताबिक जिस मकसद के लिए जितने गवाह चाहिए उसके लिए उतने गवाह होने ज़रूरी हैं। ये 17(1) में ये बात कही गई। और अगर 17 सब सेक्शन 2 को देखते हैं तो इसमें अनलेस अदरवाइज प्रोवाइडेड इन एनी लॉ रिलेटिंग टू द एनफोर्समेंट ऑफ हदूद और एनी अदर स्पेशल लॉ in matters pertaining to financial or future obligations, if reduced to writing, instrument shall be attested by 2 men or 1 man and 2 women, so that one may remind the other if necessary, and evidence shall be laid accordingly। और B में ये है, in all other matters the court may accept or act on the testimony of 1 man or 1 woman or such other evidence as the circumstances of the case may warrant। इसमें जो अहम बात है वो ये कही गई है सेक्शन सब सेक्शन आर्टिकल 17 सब सेक्शन 2 QSO 1984 में कि unless otherwise provided in any law relating to the enforcement of hudud or any other special law, अगर किसी स्पेशल लॉ में अगर नंबर ऑफ विटनेस को वो जहाँ पे फिक्स नहीं किया गया तो फिर अगर फाइनेंशियल मैटर होंगे तो उसके लिए 2 गवाह यानी 2 मर्द या 1 मर्द और 2 औरतें ये उसके लिए ज़रूरी हैं। जो फाइनेंशियल मैटर और फ्यूचर ओब्लिगेशन कोई भी आइंदा मुस्तकबिल के लिए कोई फ्यूचर ओब्लिगेशन से मुराद कोई एक मुआहदा ऐसा हो रहा है तो उसके लिए 2 मर्द या 1 मर्द और 2 औरतें इसमें होनी चाहिए। और इसमें ये बात जो अहम ये लिखी गई है वो इसी में ही ये जिक्र कर दिया गया है कि अगर 2 औरतों के बाद ये लफ्ज़ कहा गया है कि सो डैट वन में रिमाइंड द अदर, कि ताकि एक औरत दूसरी को याद करा सके। अब ये चूँकि कुरान में ही बयान किया गया है, बहुत से नाकदीन ने जो है तनकीद करने वालों ने इस पे तनकीद की है कि जी 1 मर्द और उसके मुकाबले में 2 औरतों को क्यों रखा गया है। तो असल में ये कुरान में ये बात आई है, सूरह बकरा की आयत नंबर 282 में है। तो बीइंग ए मुस्लिम हमें तो इस बात पे यकीन है, इत्काद है कि अल्लाह जल्ल शानहू ने जो कुछ फरमाया है वो सच फरमाया है। अब चूँकि यहाँ सिर्फ फाइनेंशियल मैटर या फ्यूचर ओब्लिगेशन जो इन राइटिंग हों तो उसमें 2 गवाह 2 मर्द या 1 मर्द और 2 औरतें, और दूसरी औरत के बारे में ये कहा गया कि वन में रिमाइंड द अदर, कि ताकि एक जो है औरत वो दूसरी को याद दहानी करा सके, ये इसमें ज़िक्र किया गया। अब अगर जो इससे अलावा अगर दूसरे मैटर होंगे जैसा कि सेक्शन 17 सब सेक्शन आर्टिकल 17 सब सेक्शन 2B में ये कहा गया है कि इन ऑल अदर मैटर्स कोर्ट में एक्सेप्ट और एक्ट ऑन द टेस्टिमनी ऑफ 1 मैन और 1 वुमेन। अब ये जो लोग कहते हैं ना कि जी औरत को अहमियत नहीं दी गई, तो अब बताएं वहाँ पे तो ये बात कर दी गई है और वही कुरान में भी यही बात है कि अगर ये फाइनेंशियल या फ्यूचर ऑब्लिगेशन नहीं है तो ऑल अदर मैटर्स में फिर वही एक औरत की गवाही 1 मर्द के बराबर है। और यही बात यहाँ आर्टिकल 17 में ये कही गई है, सब सेक्शन 2B में ये बात कही गई है
کہ in all other matters court may accept or act on the testimony of one man or one woman. تو اب چلیں، یہ تو بات ہو رہی تھی، اب یہاں ہم جو ہے یہ قانون کو ذکر کر رہے ہیں کہ ایک کسی بھی ایک اگر وہاں ڈیڈ کے لیے اور کسی فائنینشیل یا فیوچر اوبلیگیشن کے لیے کتنے گواہوں کا ہونا ضروری ہے. کمپیٹنسی اینڈ نمبر آف وٹنس، آرٹیکل 17 قانون شہادت آرڈر 1984 میں اس بات کو مینشن کیا گیا ہے، اور اسی کی ایکسپلینیشن میں یہاں کر رہا ہوں. اچھا، اس میں جو اہم بات ہے وہ ذہن میں رکھنے کی ہے کہ سب سیکشن 17 آرٹیکل 17 کے 2 میں یہ بات کہی گئی ہے کہ unless and otherwise provided in any law relating to the enforcement of حدود اور any other special law، یعنی اگر کسی اسپیشل لا میں یہ بات کر دی گئی ہے کہ وہاں گواہوں کی ضرورت نہیں یا اس کو یہ ایسے ہی پروو ہوگا. اب جیسا کہ فار ایگزامپل میں آپ کو بتاؤں کہ نیگوشیبل انسٹرومنٹ ایکٹ میں جو دستاویزات ہیں ان کو وہاں ثابت کرنے کے لیے 2 گواہوں کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ اسپیشل لا میں یہ بات دی گئی. اب اسپیشل لا میں جب یہ ذکر آ گیا تو اس لیے اب یہاں 2 گواہوں کی ضرورت نہیں پڑتی. یہ آرٹیکل 17 یہ اپلیکیبل وہاں نہیں ہوتا. یہ اس میں اسپیشل بات یہ لکھی گئی ہے. نیگوشیبل انسٹرومنٹ ایکٹ میں چیک بھی نیگوشیبل انسٹرومنٹ ایکٹ میں آتا ہے، پر نوٹ بھی نیگوشیبل انسٹرومنٹ ایکٹ میں آتی ہے، اور ہنڈی اگر کوئی ہے وہ جس کا آج کل عام طور پہ رواج تو کم ہو گیا، لیکن اگر کوئی ہے تو وہ ہنڈی بھی نیگوشیبل انسٹرومنٹ ایکٹ میں شامل ہوگی اور اس کے لیے 2 گواہوں کی ضرورت نہیں پڑتی. آپ آرڈر 37 رول 1 اور 2 کے تحت اگر جو ہے آپ سمری سوٹ فائل کرتے ہیں فار دی ریکوری آف اماؤنٹ آن دی بیسس آف نیگوشیبل انسٹرومنٹ ایکٹ، چیک پر نوٹ یا ہنڈی، تو پھر آپ کو 2 گواہوں کی ضرورت نہیں پڑتی. اسی طرح اسپیشل لا جو بھی اگر اس کے علاوہ کوئی آتا ہے تو اس کے لیے 2 گواہوں کی ضرورت نہیں ہے. تاہم آرٹیکل 17 کے تحت 2 گواہوں کا ہونا ضروری. اور ہاں، جب ہم اس کو آرٹیکل 79 کو دیکھتے ہیں تو وہاں یہ بھی بات کہی گئی ہے کہ کوئی ایسے ڈاکومنٹس جس کو رجسٹرڈ نہیں کرایا گیا تو وہ بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہیں. یہ آرٹیکل 79 میں یہ بات کہی گئی ہے، اور اس میں یہاں اسی وجہ سے میں اس کو بھی ذکر کر رہا ہوں آرٹیکل 79 کو، کہ اگر یہ 2 گواہ کسی کے پیش ہو گئے لیکن وہاں ہٹ کر جاتا ہے آرٹیکل 79 میں، اس وجہ سے کہ وہاں پہ وہ ہے کہ کچھ ڈاکومنٹس قانون کے مطابق اٹیسٹیشن ہونا ضروری تھی اور اٹیسٹیشن اس کی نہیں کرائی گئی تو وہ بھی ویلڈ ہیں نہیں ہیں. تو خیر وہ تو ایک قانون کی بات ہے. یہاں پہ جو کمپیٹنس اور نمبر آف وٹنس کی بات ہو رہی تھی، تو کوئی بھی ایسا فائنینشیل میٹر اور یا فیوچر اوبلیگیشن ان رائٹنگ ہوگا تو اس میں 2 گواہوں کا ہونا ضروری ہے. 2 گواہ یعنی 2 مرد، یا اگر جو ہے عورت ہے تو 1 مرد 2 عورتوں کا ہونا ضروری ہے. یہ آرٹیکل 17 میں یہ بات کہی گئی ہے، اور اس میں اگر کوئی اسپیشل آ جاتا ہے تو اس میں ایگزیمپٹ کیا گیا ہے. آئی ہوپ یو ہیو آنسر دی کوشچن. اور ویڈیو اچھی لگے تو اس کو آگے شیئر کر دیں، دوستوں کو بتا دیں. علم کو پھیلانا بھی ایک صدقہ ہے. تھینک یو. اللہ حافظ.